क्या मसरूफियात ऐसी थी तो जिसकी वजह से वो लोग नहीं बना पा रहे थे, तो अब हमने बड़ी मुश्किल से टाइम निकाला है कि हमारे पास तो था काका एक उसको अभी भी हमें 2 घंटे उसको सुलाने के लिए लगे, फिर रेडी होके बैठे थे, फिर वो रोने लगा, मजे से सो रहा, मजे से बड़ी मुश्किल अब से उसको सुला लाया के हम बैठे। और आपके इतने ज्यादा सवाल थे जिनमें से हम थोड़ों का जवाब देंगे क्योंकि हम छोटी छोटी जाने हैं इतने नहीं दे सकते सवालों के तो जवाब। बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से आप लोगों के सेटअप लगाते हैं और जल्दी से आप लोगों के जवाब जो है ना देना स्टार्ट करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। करते हैं अपना आज का ब्लॉग स्टार्ट। तो क्वेश्चन आंसर का ब्लॉग है, तो जल्दी से जल्दी अलीना जितना जल्दी हो सकता है बिना टाइम वेस्ट किए क्वेश्चंस को बोलें, क्योंकि इन्होंने सारे रजिस्टर पे बैठ के लिखे हैं और मैं बेबी को सुला रहा था। हम दोनों काम कर रहे थे मिलके। अच्छा चल स्टार्ट। मिस्टर वकास, शादी की क्या डेट है? हाँ बताओ, बोले तो नहीं कि मेरे भी क्वेश्चन मैंने जो स्टोरी लगाई थी उसमें भी पूछा था शादी की डेट वगैरह। तो यार डेट हमारी 27 जुलाई 2025, 27 जुलाई 2025 है। अच्छा। निमी ईशा स्किन केयर। निमी ईशा हाँ स्किन केयर डव। डव साबुन यूज करते। हाँ तो आप क्या करती हो? मैं देखो पहले स्किन केयर बहुत ज्यादा थी, अब स्किन केयर ये है सिर्फ मुंह धोया बेबी पकड़ा चलो सो यू टी बच्चे को यहाँ तो भी रो रहा है तो उसे उसी टाइम सुला दिया। गंदी इतनी है, मुंह भी नहीं धोती है कई बार तो। अच्छा जुनैरा, मुबशिर की फीलिंग्स क्या थी जब आप ऑपरेशन रूम में थे? ये मैं बतानी है क्या आपने बतानी है? ये मैं बताऊंगा। मुबशिर की फीलिंग क्या है? मैं ही बताऊंगा ना, क्योंकि आप तो अंदर थी। मैं तो अंदर मर रही थी। जब ये अंदर लेबर रूम में थी ना, तो यार अंदर काफी ज्यादा लोग लेडीज गई थी जिनकी थी डिलीवरी। तो एक आ रहा है, 2 आ रहा है, माशाल्लाह माशाल्लाह सक्सेसफुल लोग आगे, मुबारकबाद। मैं भी लोगों को मुबारकबाद दे रहा हूँ। तो फिर जब अलीना की थी तब मेरा दिल दर्द भी रहा था, क्योंकि फर्स्ट टाइम था, तो पता नहीं कि क्या होगा, कैसे होगा, अलीना किस हालत में होगी। बस इसी टेंशन में ना बाद में बाहर आयतुल कुर्सी और दुरूद शरीफ ये पढ़ी जा रहा था और मामा मेरी अंदर वो घबराई थी, वो भी रोई जाए। बस बहुत समझ लो कि एक दर्दनाक मोमेंट्स भी थे और कुछ अच्छे मोमेंट्स भी थे कि यार माशाल्लाह से 2 से 3 होने वाले हैं। तो ये जो है ना फीलिंग्स एक्सप्लेन नहीं की जा सकती। सही कहूँ तो इसको बस फील किया जा सकता है, जब आप टाइम आएगा तब आप ये फील समझेंगे। वैसे ये बताओ, ये था कि मैं आऊंगी वापस कि नहीं? Obviously, इंशाल्लाह जब मैं दुरूद शरीफ और आयतुल कुर्सी पढ़ रहा हूँ, खुदा पाक के नियर करीब हुआ हूँ, तो फिर मुझे उम्मीद थी कि यार इंशाल्लाह आप जरूर आएंगे और सही सलामत आएंगे और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आएंगे। चलो ठीक है। अच्छा P7860, बेबी का क्या नाम है? बेबी का नेम यार उरहान है, ORHAN, उरहान मुबशिर, मोहम्मद उरहान मुबशिर। मैं अभी अपना साल लगाऊंगा। अच्छा यहाँ पे ना सारे बोलते हैं उड़हान उड़हान, मैं कहती हूँ उड़हान नहीं है, उड़ नहीं है, और है उड़हान है, ORHAN उरहान। अच्छा आयरा खान उड़हान, नेम बहुत प्यारा यूनिक है, किसने रखा? ये डिसीजन था कि मैंने ये नेम रखना है। इन्होंने जब इनकी गोद बढ़ाई हुई थी तब इन्होंने कहा था कि मैंने बेबी बॉय हुआ तो उरहान रखना है, अगर बेबी गर्ल हुई तो अलियाना। तो इसलिए भी माशाल्लाह बेबी बॉय हुआ तो उसका नाम उरहान रखा गया। हाँ। अच्छा अरूज, ए रूज फिर अरूज उसने लिखा है, ठीक है। हाय, आप दोनों की मैरिड लाइफ कैसी जा रही है? आल्सो बिगेस्ट चेंज आफ्टर मैरिज। इसका जवाब मैंने पहले ही दे दिया हुआ है। हाँ, चेंज यही आता है कि आप अच्छे हो जाते हो, समझदार हो जाते हो। मैं बहुत समझदार हो गई, बहुत स्ट्रॉन्ग हो गई हूँ, है ना? स्ट्रॉन्ग तो हो गई हो पर समझदार हूँ। अच्छा समझदार है भाई। हाँ। द गर्ल विद AFG, योर बिगेस्ट विश। बिगेस्ट विश बताओ। मेरी बिगेस्ट विश तो उसने मेरे से नहीं पूछा, आपसे पूछा हुआ है। आप बताओ पहले अपनी फुल विश। मेरी बिगेस्ट विश है कि मैं पहले मेरा था कि मैं अलीना और मामा
عمرے پہ جائیں. تو اب میری بگیسٹ وش ہے کہ ماما بابا میں علینا اور ہمارا بیبی عمرے پہ جائیں. ویسے کہ ہم نا شادی سے پہلے اکثر ایک دوسرے کو کہتے تھے کہ ہم نا شادی کے بعد جائیں گے انشاءاللہ. لیکن اب انشاءاللہ بیبی کے ساتھ جائیں گے انشاءاللہ. آپ سب بھی دعا کریں, دعا کیجئے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے در پہ بلائے. ہاں. عشا چودھری 5 وی آل نیڈ پرینکس بلاگ ود مبشر بھائی ڈیلی. بھائی میں پہلے بتا دوں ڈیلی بلاگ والا کوئی سسٹم نہیں ہے بھائی, کیونکہ ابھی ہمارے پاس اتنا سا پروڈکٹ ہے جس کو بھی ہم نے اتنا سا کر دیا تو اس میں ڈیلی بلاگ نہیں ہو سکتے. ہم سوچتے ہیں آج بلاگ کرتے ہیں, وہ آج بلاگ کرنے میں نا کاکا کہیں ٹائم تنگ کر رہا ہوتا ہے, سم ٹائم اس کو پیٹ میں درد ہوتی ہے, پھر وہ رو بہت رہا ہوتا ہے, پھر وہ زیادہ سو جائے تو مجھے ٹینشن ہو رہی ہوتی ہے کہ اچھا اس کی یہ بڑی ہے اگر تو سو نہیں رہا یہ سو کیوں نہیں رہا, اگر سو گیا تو یہ اتنا کیوں سو گیا. یہ مجھے بڑا مینٹلی اس معاملے میں نا بڑی اس سے ریلیٹڈ ایک نیا واقعہ بتاتی. جب نیا اورحان آیا تھا نا میرے پاس, کچھ دن گزر گئے تھے, ایک دن یہ اتنا گہری نیند میں سویا ماشاءاللہ بہت گہری نیند میں اس کو ہلاؤں ہلے نا, میں اس کی ٹانگ نہ ہاتھ پڑ کر رنگائے مجھے کہ کیا کر رہی ہوں, میں اس کی سانسیں چیک کروں, ڈر لگتا ہے نا سانسیں چیک کروں نہیں ہے. پھر ایم بھی مجھے دیکھ رہے ہیں, مجھے ڈانٹ رہے ہیں بار بار نہیں کرو اٹھ جائے گا. پھر جب میں دیکھ رہی تھی نا کہ مجھے زیادہ ہلا رہی, پھر خود ہلانا پڑے اس کو کہ واقعی نہیں ہل رہا. میں ایک پاگل بنی ہے دوجا بھی پاگل بن گیا. یہ ویسے سب کے ساتھ ہوتا ہوگا. اچھا جو نئے ماں باپ بنتے ہیں. اٹس کوئین 381 میں کسی کو پسند کرتی ہوں, میرے گھر والے نہیں مان رہے, کیا کروں؟ نام نہیں تھا لینا. اسے نہیں کیا تو پتا نام لینا فیک آئی ڈی. ویسے میں نے یہ دیکھ لیا تھا کہ اس کی فیک آئی ڈی ہے کہ نہیں. اچھا کیا سوال کیا ہے پورا؟ میں کسی کو پسند کرتی ہوں, میرے گھر والے نہیں مان رہے, میں ان کو کیسے مناؤں؟ دیکھیں فرسٹ آف آل انہیں منانے کی کوشش کریں, انشاءاللہ مان جائیں گے. یار سمجھدار جو ہوتے ہیں نا وہ مان ہی جاتے ہیں. سب سے پہلے ٹرائی کریں ماما کو منانے کی, ماما مان گئی بابا بھی مان جائے گی. بابا دیکھو بالکل کچھ بھی نہیں کرتے. میرے جو سین تھا نا میری طرف, میری ماما تھوڑا ہائپر تھی کیونکہ ماما ہمیشہ غصے والی ہیں میری, تو بابا نے میرے سے پہلے پوچھ لیا تھا, کہہ دیا تھا کہ اگر کوئی ہے یہ ہے وہ ہے تو مجھے پہلے بتا دو. جب ایسا بابا نے کہا تو میں نے ان کو پہلے ہی بتا دیا تھا. تو پھر بابا نے کہا تھا جب میں آؤں گا تب دیکھیں گے, تو بابا نے دیکھ لیا, میں ہو گیا. تو یار کوشش ہی کریں کہ اپنے گھر والوں کو منا لیں کسی بھی طریقے سے کر کے, کوئی زبردستی نہ کریں. بس ان کو بتائیں کہ یار میری خوشی اس میں ہے, آ کے آپ لوگ کو دیکھ لیں. آ کے ماں باپ سمجھداری ہوتے ہیں, سمجھداری والا ہی کام کریں. ٹھیک ہے, آپ کے حق میں بہتر ہوا تو ضرور وہ آپ کے ہاں میں ہاں کریں گے. اگر آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوا تو یہ اللہ پاک کی ذات کو بتایا. اسی کا دوبارہ سوال ہے, آپ کے پیرنٹ کیسے راضی ہوئے؟ ابھی یہی بتایا ایسے راضی ہوئے تھے. انہوں نے اپنے گھر میں پہلے ہی بتا دیا ہوا تھا, بہنوں کو بتایا, مما کو بتایا, پھر وہ تھوڑا بہت ہوئی. انہوں نے پہلے مجھے آ کے یہ پتا چلا کہ ان کو پتہ ہے, ان کو تھا کہ نہیں یہ ایم ہی لگا ہوا ہے, اس کی ہو ہی نہیں سکتی. مجھے جب آئی نا تب بھی انہوں نے کہا کہ ہمیں یقین نہیں آ رہا, ہم تمہیں لے بھی آئے ہیں, ہمیں تو یقین تھا ہی نہیں کہ اس کی کبھی ہوگی بھی. اصل میں میری جو شروع سے عادت ہے نا, وہ گرلس میں اتنا زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہوتا. میں صرف اپنے بوائز, اپنے جو دوست ہیں بس ان کے ساتھ شروع سے میری عادت ہے. بس آیا ہوں, آفس سے آیا ہوں, ان کے پاس چلا گیا ہوں, چھٹی ہے ان کے پاس چلا گیا ہوں, بس رات کو گھر سونے ہی آتا تھا. میں سیدھا کون شائع پرسن تھے؟ شائع پرسن نہیں تھا, بس ایک کے پیچھے تھا, تو میں کہا بس ایک ہی ہے بس. میں نے بھی کہیں اور ادھر ادھر نظر نہیں ماری میں. اچھا ابھی اتنی پیاری پیاری لڑکیاں مجھے میسج کرتی ہیں. اچھا پیاری پیاری کی. اچھا عریشہ نور 20 ٹھیک ہے. آپ دونوں میں سے کس نے پہلے پرپوز کیا؟ obviously میں نے کیا تھا بھائی. ایک چاکلیٹ دی تھی, یاد ہے ابھی بھی, 120 روپے خرچے تھے تب میں نے. نہیں 100 روپے کی تھی تب, ڈیری ملک کی. وہ ساتھ پھول دیا تھا ایک 50 روپے کا, ابھی بھی یاد ہے. وہ 150 روپیہ خرچ کیا تھا. میں کتنی اچھی تھی اسی میں مان گئی. 150 روپیہ ایکسپینس تھا بھائی میرا بس. اچھا میر اختر 98 بیبی فیس ریویل کب کرنا ہے؟
یا بیبی فیس ریویل تو میں نے کہا تھا کہ ہم کریں گے انشاءاللہ بہت جلد، پر میری والدہ نے کہا ہے ابھی نہیں کرنا، اور علینا نے بھی منع کیا کہ ابھی نہیں کرنا، وہ کہتے ہیں نا بس بڑے کہتے ہیں کہ بیبی کو نظر لگ جاتی ہے، تو اس لیے ابھی نہیں، انشاءاللہ کوئی اس کی فرسٹ برتھ ڈے پہ کریں. چلو اتنا مجھے پتا فرسٹ برتھ ڈے سے پہلے ہی ہو جانا. اچھا چلو پھر آنے دو یار، برتھ ڈے سے پہلے ہی ہو جائے گا، جب سوٹیبل لگے نا تب کرتے ہیں. عریشہ 804 اس نے بھی پوچھا بیبی کا فیس ریویل کب کرنا ہے اور بیبی کس طرح کس پہ گیا ہے. بیبی اگر تو پیارا ہے نا خوبصورت ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو میرے پہ گیا، اگر تو پوجا ترین ہے نا تو اس پہ گیا. اب بیبی پیارا نہیں ہے میرے پہ اس لیے گیا نا پھر. ایک ٹائم والے سب یہی کہتے ہیں کہ میرے پہ گیا ہے، چھوٹی نینی ہے، چھوٹی نینی یہ بھی چلتے رہتے ہیں. ہاں کیوں نہ چلوں کوئی باپ نہیں میں. مجھے نہیں، مجھے میرے فیس جیسا بھی چاہیے. کچھ پیدا کر لیں. اچھا ہیزل بیل 007 کیا لڑکیوں کو شادی اپنی پسند سے کرنی چاہیے یا گھر والوں کی؟ یا دونوں چیزوں کو دیکھنا چاہیے یار. میں ایک بات بتاؤں، اپنی کرو گھر والوں کی کرو، ٹھیک ہے. یہ لڑکے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کی قسمت پہ نصیب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ لڑکا کیسا نکلے گا، ٹھیک ہے. اب میں نے اپنی پسند سے کی ہے نا، اور میرے ماما پاپا بھی راضی تھے، ان کو بھی لڑکا پسند ہے، ٹھیک ہے. تو ماشاءاللہ سے اچھا نکل آیا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، شکر ہے اللہ کا. کیونکہ نصیب کی باتیں ہیں یہ، کیونکہ آپ لوگ گھر والوں کی مرضی سے کرو یا اپنی مرضی سے کرو، نصیب جب آپ کے اچھے ہیں تو اچھے ہی ہیں. اچھا it is what it is so what it is 01234 یہ کیا ہے؟ اس میں نام کیا لکھا it is what it is. it is 01234 یہ مجھے بھی نہیں پتا کیا نام ہے اس کا. بابا کس کنٹری میں ہوتے ہیں؟ برمنگم میں ہوتے ہیں میرے بابا. یوکے میں، یوکے کی اسٹیٹ ہے برمنگم، وہاں پہ ہوتے ہیں. اریبا فاطمہ 3457 آپ کی ماما نے آپ کے بیبی کی پکچر دیکھی ہے؟ ہاں جی بالکل دیکھی ہے. سب نے ہی دیکھی ہے. اچھا نبیہہ ملک 27 آپ اتنی چینج کیوں ہو گئی ہیں؟ پہلے آپ ولاگ میں ریڈی ہو کر آتی تھی، اب صرف عید پہ ریڈی ہوتی. تو میں پہلے بتا دوں وہ اس وجہ سے کیونکہ شادی کے بعد ہماری پہلی عید تھی تو ہم زیادہ ریڈی ہو گئے، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہمارے پاس ماشاءاللہ سے میرے پاس اورحان تھا تو وہ تھا تھوڑا لیزی، یہ وہ نہیں دل کرتا تھا، موڈ سوئنگز تھے تو وہ اس کی وجہ سے تھا. پھر اورحان ماشاءاللہ سے ہو گیا تو تب آپ کو پتہ ہے کیا حال ہوتا ہے، تو اس وجہ سے نہیں بس منہ دھویا کا آ گئے، نیندریں اٹھ جاتی ہیں بس اتنا بتا دوں. تو اب ماشاءاللہ سے میں اپنا خیال رکھوں گی انشاءاللہ. اچھا یہ کیا؟ امل زین حسین لوگ، اس کا مجھے اچھا لگا تھا اس لیے میں نے لکھ دیا تھینک یو. تھینک یو. اچھا سسرال والوں کا بیہیویئر کیسا ہے؟ ہاں انہوں نے پوچھا تھا. بیہیویئر سسرال والوں کا اچھا ہے ماشاءاللہ سے، کیونکہ جو حالات تھے نا ہمارے اور ہیں ان پہ مجھے لگا تھا، جیسے آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ کافی لوگ ٹونٹ مار دیتے ہیں، سسرال والے ہوں چاہے جو مرضی ہوں، ٹونٹ آپ کو نا بچتے ہی بچتے ہیں ہر جگہ سے. تو وہ اللہ کا شکر ہے، میں یہ بہت زیادہ شکر ادا کرتی ہوں کہ نہ کبھی ان کی ماما نے مجھے کوئی ٹونٹ مارا، نہ ان کے بابا نے، نہ فیملی میں سے کسی نے. حالانکہ ایک دو بات ہوئی لیکن ان کی فیملی سے نہیں، جوائنٹ فیملی آپ کو پتہ ہو جاتی ہے تو مسئلے سے ہے بھائی میری بیوی کوئی بات نہیں کرے گا. بس آگے یہ کیا ہے؟ سمانہ آصف سمرا، یہ کیسے نام ہے آپ لوگوں کے؟ اچھا ٹھیک ہے. سمرانہ آصف 01 فیورٹ موومنٹ ود ایم بی، اور ایم بی کے لیے بھی یہی جو سوال ہے. میرا فیورٹ مومنٹ یہ ہے جو مجھے ابھی تک پسند ہے، ویسے تو بہت زیادہ ہے لیکن ابھی تک مجھے پسند ہے کہ جب میں لیبر روم سے باہر آئی تھی انہوں نے مجھے اتنی مطلب ایموشنلی حق کیا تھا، لیکن وہ مجھے فیل ہوا تھا اور مجھے اتنا اچھا لگا تھا نا اس ٹائم کہ مجھے جتنی بھی میں کہہ لیں کہ
पेन थी ना वो सारी 1 मिनट के लिए ना रिलीफ हो गई थी कि एमपी ने गले लगाया मुझे. तो वो मोमेंट पता नहीं क्यों मुझे इनका गले लगाना उस टाइम बहुत अच्छा लगा था. मेरा भी फेवरेट मोमेंट यहीं का था. इस हॉस्पिटल में जब गए तब जे आई. बेबी को तो मैंने पहले मिल लिया था क्योंकि डॉक्टर ले आई थी मेरे पास, तो फिर मैं उससे पहले मिलने मैंने प्यार कर लिया था. फिर जब ये आई इनके जब मैं गले लगा तो फिर ये भी मुझे आपने दूर नहीं जाना, मेरे पास ही रहो, मेरे पास ही रहो. बस वो मेरा बहुत अच्छा मोमेंट था जो कि कैप्चर नहीं हुआ था. वो लोग आगे वो आपको पता शूट नहीं कर पाया था, तो जिसकी वजह से वो सारी चीज़ें मिस हो गई थी. वो मैंने कहा था उस व्लॉग में भी मैंने कहा था कि भाई फील करना है इस चीज़ को. इस चीज़ को फील किया जा सकता है, इस चीज़ को बयान नहीं किया जा सकता ना. बस छोड़ो यार. और उस टाइम ना व्लॉग बन भी नहीं सकता. मुझे नहीं समझ आती वो लोग कैसे बनाते, क्योंकि वो मूवमेंट ऐसे फीलिंग वाला होता है ना कि हर चीज़ फील की जाती है, हर चीज़ आपको कोई होश नहीं रहती. आपको बस होता है बस मेरा हस्बैंड मेरे पास हो, मेरा बेबी मेरे पास हो और कुछ नहीं चाहिए. अच्छा जी. इनोसेंट अंडरस्कोप आमिना. अल्लाह आपको हमेशा आपके हस्बैंड के साथ खुश रखें. मैं आपके सब व्लॉग देखती हूँ. थैंक यू सो मच. और आमीन सुमामीन. आप सब भी खुश रहें. हाँ. और खुश रहें. अच्छा जी. आगे कौन सा है? ये हो गया सुबहान अली 576 MB. और आपकी एज मेरे उसमें आया था कि आप मेरी और अलीना की एज. मेरी जो एज है वो है इस वक्त 26. और आपकी? मेरी 24 है, 25 होने वाली. हाँ. डेट ऑफ बर्थ भी साथ बता दें, क्या पता गिफ्ट शिफ्ट आ जाए. 2002 बस. 2002 में हुई थी मैं. तो डेट तो दस दे. 2002 6 फरवरी. 6 Feb 2002. हाँ. मेरी 31 जुलाई 1999 जो कि मैं इसलिए कह रही हूँ इनकी बर्थडे पास है, इनको गिफ्ट आए. इनको अगर गिफ्ट भेजा ना तो मेरा भेजना साथ. भाई एनिवर्सरी आ रही है यार साथ में. इसी मंथ में हमारी एनिवर्सरी है यार 27 तारीख को. मेरे को क्या आपको आपने सब कुछ करने वजह क्या वजह? क्यों बीवी नहीं हो? बीवी हूँ लेकिन हस्बैंड करते हैं साथ. हमें ये मैं ना पूरा व्लॉग बनाऊंगी स्टार्ट होते ही 27 बल्कि 26 से मैं व्लॉग बनाऊंगी. ठीक है पूरा. और दिखाऊंगी कि ये इन्होंने मुझे विश किया है, ये भूले हैं नहीं भूले, क्या किया इन्होंने क्या नहीं किया. ठीक है गला दबा. आगे कौन सा? अच्छा जी. सलीहा _9. रिलेशन टाइम ड्यूरेशन और कितने अरसे बाद निकाह हुआ. अब जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले फर्स्ट व्लॉग जो मेरा इंट्रो व्लॉग था उसके बाद जो मैंने अपना डाला था हमारी लव मैरिज से रिलेटेड, उसमें मैंने बताया भी था कि हमारा 2016 से अब तक है. 2016 से स्टार्ट हुआ था हमारा, यानी कि 10 साल हो गए हुए हैं. और 10 साल बाद जाके हमारा निकाह हुआ था. और निकाह हमारा 27 जुलाई को 2025 को हुआ था. और 10 साल में यही है कि हम एक दूसरे को जानते थे, हेलो हाय थी, फिर बीच में गैप आया, फिर हेलो हाय हुई, फिर फिर माशाल्लाह से आपके सामने है. आगे क्या? इट्स तलहा _10. शादी डेट पहले ही बता दिया यार 27 जुलाई है. फिर बता रहा हूँ 27 जुलाई 2000. विश करना और गिफ्ट जिसने भेजना है मुझे बता देना. मुझे मंगती रहा कर चल. अच्छा जी. मुबशरा 136. और हान के बाद कैसी लाइफ और साथ काम कैसे मैनेज करती हो, ये आपको आया हुआ है. अच्छा मुझे देखो मैं बता रही हूँ ना, शादी के बाद इतने ज़्यादा चेंजेस नहीं आए. जैसे घर में सोती उठती थी वैसे ही यहीं पे, तो यहाँ पे भी ऐसे ही है. और हान के बाद भी सुबह उठती हूँ सबसे पहले और हान को नहला धुला के उसको चेंज करा के उसको उसकी दांतों को पकड़ा देती हूँ. फिर उसके बाद खुद मुँह हाथ धोती हूँ, खाना खाती हूँ. फिर और हान को क्या नाम है चेंज करके फिर और हान को फिर उसके दादों को दे देती हूँ. फिर और हान ऊपर चला जाता है और हान घूमता फिरता रहता है. और मैं फिर ऐसे मैनेज हो जाता है क्योंकि सब पकड़ लेते हैं माशाल्लाह से. सबसे घर में छोटा है तो सारे माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं. इवन की लड़ाई होती है सबकी कि आज मैंने नहीं पकड़ा, आज मैंने नहीं पकड़ा.
तो इस वजह से थोड़ा रोला पड़ जाता है यार कि आज इस पोजीशन पे गया, उस सबसे ऊपर वाले पोजीशन पे क्यों नहीं आया। हाँ। फिर वो आते हैं यार आज बेबी ऊपर नहीं आया, तो फिर इसी तरह सारी इनका दिन गुजर जाता है। मेरा तो ऑफिस में गुजर जाता है, ऑफिस से आता हूँ तो फिर आके मैंने सबसे पहले अपने बेटे को मिलना होता है। आगे क्या? Abdullah_0786 और हान के आने से आप दोनों की लाइफ में क्या चेंजेस आई है? सब पहले जैसा नॉर्मल? अच्छा पहले मैं बताऊँ क्या? बता दो। और हान के आने से ये चेंजेस आए हैं कि एमबी जो हैं वो माशाल्लाह से जिम्मेदार हो गए। अगर मैं सच कहूँ पहले ये नहीं थे, पहले बहुत केयरलेस थे, बहुत ज़्यादा। आयजा बेबी को गुड़ती किसने दी? तो गुड़ती इन्होंने दी है। गुड़ती मैं नहीं दी थी क्योंकि मामा ने मुझे मौके पे कहा था कि तूने गुड़ती देनी है, तो मैंने पहले था कि मामा ही देंगी, मेरा भी ज़हन यही था, तो मामा ने कहा नहीं तू गुड़ती दे, तो फिर इसलिए गुड़ती क्योंकि मैंने दी। ये मेरे से पूछा गया था कि गुड़ती किसकी देनी है, तो मैंने कहा था एमबी की, क्योंकि ज़रूरत ज़री सी बात है, मैं इनकी फैमिली में आई हूँ, मैं अभी ज़्यादा किसी को जानती नहीं हूँ, ठीक है, सब अच्छे हैं माशाल्लाह से, बहुत अच्छे हैं, लेकिन मुझे जो ट्रस्ट है जो है वो एमबी पे है, तो मैंने कहा था एमबी की। सब ने कहा था बहुत ही जिद्दी और निकलेगा, सोच लो ये बहुत जिद्दी है। मैंने कहा था नहीं फिर भी इसी की देनी है। मेरे साथ मतक्का कोई लगा ले तो वो जाएगा। जाएगा, ये तो अच्छे से पता है आपको। अच्छा YouTube पे एक कमेंट आया था, आयशा जमील 2048 डेली व्लॉगिंग कब स्टार्ट करेंगे? नाम जरूर लेना, नाम ले लो। आयशा जमील डेली व्लॉगिंग है जैसे आप लोग पहले बताया यार, क्योंकि अभी उरहान छोटा है तो जो है ना ज़्यादातर हमारा कंसंट्रेट जो है ना वो उरहान की तरफ होता है, मोबाइल और ये ब्लॉग की तरफ नहीं है, जिसकी वजह से हमारे ब्लॉग्स भी लेट्स हो रहे हैं और देख रहे हैं कि कम से कम ही आ रहे हैं, पर हमारी कोशिश होती है कि यार हम करें, पर जिसकी वजह से ब्लॉग कम होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा ऑडियंस जो है वो टूट भी चुकी हुई है, व्यूज़ भी हमारे काफ़ी ज़्यादा कम हो गए। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द हम डेली व्लॉगिंग करेंगे और आप लोगों की ये भी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। और डेली व्लॉगिंग इसलिए नहीं है, एमपी जॉब पे जाते हैं और मैं घर और हान के साथ अब होती हूँ, कुछ गर्मी बहुत है, पिघल जाते हैं हम। अभी भी चल रहा है, एसी में भी देख लिया हमें पसीने आ रहे हैं। तो यहीं पे थे सारे सवाल जो अब खत्म हो गए। हाँ, और कुछ सवालों के जवाब हमने नहीं दिए क्योंकि वो अगर हम देते तो वो फिर से मसले स्टार्ट हो जाते, जिसकी वजह से उनको हमने इग्नोर पे रखा हुआ है, तो इग्नोर ही रहने दो, ठीक है। हमारी जो लाइफ है वो सिर्फ ये है, मैं मुबशिर और हान, ठीक है, हमारी ये फैमिली है। आपने हमसे रिलेटेड जितने भी सवाल पूछे हमने उन सबके जवाब दिए हैं, और हान हो चाहे मैं हो चाहे हम भी हो। तो यही थी हमारी आज की वीडियो। यहाँ तक अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट